जिन हो जिननी हो, जिन हो जी। बताओ ना, बताओ ना नहीं पता। जी। आप अच्छा बहुत अरसे से हो इन पे? अच्छा, तो आप हिंदू हो, ऐसा है ना? कुछ भी समझ लो। मुझे तो हिंदू नजर आ रहे हो। मैं क्यों बोलूँ, मैं गूंगा रहता हूँ बस, अच्छा मैं नहीं बोलता। अच्छा, आप इसे छोड़ जाओ। आप इसे छोड़ दो। हाथ पाँव बांध दिए मैंने, जी। हाथ पाँव बांध दिए मैंने। अच्छा जिसको हमको हटाएगा बेंच मिट्टी बन जाएगा। अच्छा, हाँ आपको किसी ने भेजा है इस पे? हाँ, किसने? 2 बंदे हैं, इनके एक अपने? खैर मोहम्मद सुमरू अच्छा और एक सलीम। अच्छा, उसने क्यों भेजा है? बर्बाद हो जाए, तबाह बर्बाद। क्यों वजह उसकी बस। दुश्मनी है इसको पता था बड़े हैं, उनसे? बड़े लेवल पे, इसका हाई लेवल पे तलब था पैसे। हाँ अच्छा, वो ये क्या चाहते हैं कि भी ये मेजर नीचे आ जाए? मेजर कर्नल TIG IG इस पे इशारों पे नाचता है। ठीक है। नहीं नाचे इसको। अच्छा, तो यानी कि आप काले जादू के जरिए इसके आए हो, ऐसा है? दोनों नहीं मेरे ऊपर आ गए। अच्छा अच्छा, ऐसा अभी है? हाथ माई का लाल को खोल के दिखा दे इसको, अच्छा ऐसा फिर है? मैं मानूँ उसको। हाथ खोल के दिखा, तपड़ है तेरे में, तपड़ है तो हाथ खोल इसको। तेरे में तपड़ है तो हाथ खोल, किसमें? तुम्हारे में तपड़ है तो हाथ खोल। किसके? इसके? हाँ मेरे हाथ, इसके हाथ खोल। नहीं, हाथ नहीं खोलने, हाथ नहीं खोलने। खोल, किसी ये पावर है तो बता, हाथ खोल के। नहीं नहीं, मैं जो कह रहा हूँ ना वो सुनो। तो आप इसे छोड़ दो। जो आपका वो जादू है ना, आप तवीज़ों के ज़रिए आए हुए हो ना, ऐसा है ना? अगर मैं वो उठवा लूँ तो फिर तो आपकी कोई मजबूरी नहीं है ना इस पे। आप पे ताकत है, वो खड़े होकर नस दें। जिस तवीज़ के ज़रिए आप आए हो इस पे, ठीक है, वो आपकी मजबूरी है ना, क्योंकि आप उनका कहना नहीं मानोगे तो वो आमिल हैं, वो आप उनके ताबे हैं, ठीक है, वो आपको भेजते हैं। अगर मैं वो तावीज़ उठा लूँ, ठीक है, आपका जो मजबूरी है तवीज़ वाली वो मैं ख़त्म कर दूँ, फिर तो आप इसको छोड़ दोगे ना जी? देखिए अच्छा, वो तवीज़ कहाँ पे हुए पड़े हैं? आपके सामने मैं उठवाता हूँ। कुछ कब्रस्तान में अच्छा हड्डियों के ऊपर अच्छा, वो मैं उठवा लेता हूँ, दफन किए, वो भी उठवा लेता हूँ। मुर्गी अलग करी है, ठीक है हड्डियाँ अलग करी हैं, ठीक है। मुर्गी लादी, अच्छा हड्डियाँ और दफन कर अच्छा, मुर्गी इनको खिला दी। दी। अच्छा अच्छा, ये मैं सब अब अगर ख़त्म कर दूँ तो फिर तो आप चले जाओगे? देखेंगे। नहीं, ये तो फिर देखो ना, आपको भेजा गया है ना, ठीक है, आप किसी मुसलमान को तंग कर रहे हो, जब वो बात में जाता हो आप उसे कलमा पढ़वा देते हो, ये अच्छी बात है? ये अच्छी बात तो नहीं है ना। अल्लाह की आप- बेदमी करे तबाह बर्बाद हो जाए। ये अल्लाह की बेदमी करे हाँ तबाह बर्बाद हो हाँ, जाए। इसीलिए इसको कर रहे हो ना, बर्बाद इसीलिए। करना है, तो बर्बाद। मैं आपका वो जो तवीज़ हैं, जो वज़न है, वो आपके मैं दूर कर देता हूँ, ठीक है। आप क्यों कड़े में रहना चाहते हो? इसमें ना आप न कहीं जा सकते हो इस कड़े में, न कोई आ सकता है इस कड़े में, तो मैं आपको आज़ाद करता हूँ, और वो जो आपके तवीज़ हैं वो मैं उठवा लेता हूँ। आपकी मजबूरी, आप भी आज़ाद हो जाओगे, आप भी उस भोपे के पास ना जाओ जो आपको बुरे कामों में लगा रहा है। आपको बांध दी है इसको। अच्छा, मैं जिनायत भेज रहा हूँ, आप देखो, वो कब्र में पड़ी है ना हड्डियाँ, वो मैं उठवा रहा हूँ, ठीक है। ये मेरी मखलूक देखिए, नज़र आ रही है आपको? इनसे बात करो, मैं बुलाएंगे, मैं डाल बात करो इनसे, इनको बताओ कहाँ पड़ी है, ये जाएं उठा लें। ये आए खड़े हैं, आपको नज़र नहीं आ रहे? ये आप देखो, ये जो जिनायत आई खड़ी है मेरी, ये ऊंची कद वाले देखो, इनको बताओ कौन सी कब्र है।
ہڈیاں نکل رہی ہیں، آ رہی ہیں، آ رہی ہیں؟ نکل رہی ہیں، آ رہی ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ کو وہ ختم ہو رہا ہے نا؟ ہاتھ چھوڑ دیے نا اس کے بعد. ہاں ہاں چھوڑ دیے اس کے بعد. ٹھیک ہے. میری مخلوق وہ نکال رہی ہے ہڈیاں؟ ہڈیاں نہیں، ہاتھ چھوڑ دیے میں نے اس کے بعد. اچھا ہاتھ چھوڑ دیے بس اس کے ٹھیک بعد. ہے. ہاتھ میں انگلش ٹھیک ہے. وہ جو میری مخلوق آئی کھڑی ہے آپ کو نظر آ رہی ہے؟ غور سے دیکھو. کون سے مطلب جی کون سی مطلب یہ جو جنات میری آئی ہوئی ہے. وہ تو ہڈیے کی طرف جا رہے ہیں. ہاں وہی میں نے یہ بھیجا ہے نا کہ جو آپ آئے ہوئے ہیں نا، کیونکہ آپ کی مجبوری ہے کالے پہ نا، وہ میں ختم کرا رہا ہوں. آپ کو آزادی مل جائے گی، وہ پیچھے سے بھی آگے سے بھی آپ پھر اپنی زندگی مرضی کی گزار سکو گے. آپ کو بھی میں آزادی دے رہا ہوں، صرف ابھی اس کو اس نہیں. نے یہاں آگ لگا دی سب جگہ پر. اس اچھا. جگہ پسینہ ہی پسینہ ہو رہا ہے. ہاں وہ ختم ہو رہے ہیں نا، اثر ختم سب ہو جگہ اس جگہ آگ لگ وہ گئی. لگے گی کیونکہ وہ اثر ختم ہو رہے ہیں. آپ کو سکون ملے گا تھوڑی دیر بعد. یہاں آگ ختم ہو جائے گی. ہاں وہ نکال رہے ہیں نا. سب پسینہ پسینہ. اچھا وہ نکال رہے ہیں. جب نکال لیں مجھے بتانا. جلدی. وہ چھوڑ سی یار. نکال رہے ہیں. رہنے دے رہنے دے. نکال رہے ہیں. چھوڑ دے چھوڑ دے. پڑی رہنے دے. نہیں نہیں یار چھوڑ دے، پرانی ہو گئی ہیں. نہیں نا، وہ نکال آئیں گے. اس پہ آپ کو بھی، آپ بھی تکلیف میں ہو، آپ کو بھی سکون مل جائے گا. تو بہت دیا اس کو. نہیں وہ میرا کام ہے، آپ ٹینشن نہ لو. آپ کو بھی سکون ملے گا، اس کو بھی سکون ملے گا انشاءاللہ. نکالو بھائی جو ہڈیاں میٹ چھوڑ دی ان کو بھی پورا کر کے نکالو. باہر نکال کے نا سب ان کا اثر ختم کرو. دے دیے دے دیے. اثر ختم کرو. ختم ہو رہا ہے سر. آگ لگ رہی ہے ادھر. ہاں وہ ہڈیاں جو وہ نا یہ سیک نکل رہا ہے آپ کے جسم سے. جو وہ اثر ختم ہو رہا ہے نا، جو کالے والا تھا. اب آپ کو یہ جو چیز ہے یہ نکل جائے گی نا، تو پھر آپ کو سکون مل جائے گا دونوں کو، آپ کو بھی اور اس کو بھی. پھر میں آپ کو کڑے سے نکال دوں گا. بھاگ دوں ہاتھ کس کے دیں. نہیں وہ تو اب نکال رہے ہیں نا، اب کیوں. چلو وہ نکال دیتے. ہاتھ تو باندھ دیں. کیوں ہاتھ کیوں؟ بندہ رہے گا بڑا. نہیں ہاتھ باندھ دیتے اس کو. نہیں کام. آپ کو بھی آزاد کروں گا، اس کو بھی آزاد کروں گا. پیچھے سے بھی آپ کو وہ جو جہاں بھیجتے ہیں نا، ادھر چلے جاؤ اس کو تنگ کر دو. ادھر چلے جاؤ. آپ پہ بھی ظلم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. جیسا حالات ہو آپ کو رہنا پڑتا ہے نا وہاں. تو آپ کو بھی میں آزادی دلوا رہا ہوں پیچھے سے. جو ان کے اثر ختم ہوں گے آپ ان کے بھی تابع نہیں ہوں گے. تو ہڈیاں وہ دیکھتے ہیں کہاں تک پہنچے. وہاں سے باہر پھینک دوں. جی وہاں سے باہر پھینک دوں. انہوں نے باہر پھینکی ہیں. نکال کے اسے سائڈ پہ پھینک دوں. اچھا اب اثر ان کا ختم ہے. اثر ختم ہو چکا ہے ان کا. اب وہ ابھی میں واپس نہ آ جائیں تو ہاں وہ تو واپس نہیں آتی. وہ انہوں نے پھینک دی. وہ ان کی قدیں کتنی ہیں جو گئے ہوئے ہیں. ان کی قد کتنی ہے جو نکال رہے ہیں. وہ تو اشارہ کر رہے نکلی یار. نہیں ویسے ان کی قد قد اشارہ کی ہے. ہاں قد کتنی ہے ان کی. 7-8 فٹ ہے. 7-8 فٹ ہے. اچھا تو جو انہوں نے مرغی کھائی تھی نا، وہ اس کڑے میں ختم کر لوں گا. تو جو وزن ہے نا ہڈیوں والا آپ والا، وہ آپ پہ ختم ہو رہا ہے. آپ کو بھی ٹینشن نہیں ہوگی پوری زندگی انشاءاللہ. آپ کسی کی پکڑ میں نہیں آؤ گے.
ٹھیک ہے نا. آپ کسی کے پکڑ میں نہیں آؤ گے, آپ آزادی کی زندگی گزارو گے. تو وہ ختم ہو گئے ہیں, اب وہ تو لے گیا لے گیا. اب آپ مہربانی کرو, ٹھیک ہے نا, میں بھی آپ کو اس کڑے سے نکالتا ہوں. آپ بھی اس کی جو مرضیں ہیں وہ دور کرو. اس کے ساتھ بہت ہو چکی ہے, بس اتنی, یہ بزرگ ہے, بس آپ اسے آپ چھوڑ دو. آزاد کر دو. میں آپ کو آزاد کرتا ہوں, آپ اسے کرو. جو اس کی بیماری ہیں, جو ٹینشنیں ہیں, وہ آپ اس کی دور کرو, جو بیماری آپ نے لگائی ہے. یہی ہے کہ بے دنیا کرے اور تباہ برباد ہوتا رہے. نہیں, اب تو نہیں کرنا نا, اب تو وہ اثر بھی ختم ہو گیا ہے. چلو دیکھیں. ہاں, آپ جو اس کی بیماری ہے نا, اس کے اندر آپ نے جو ڈالی ہے وہ آپ آہستہ جائے جائے آہستہ آہستہ. جی, آہستہ آہستہ آپ آہستہ آہستہ چلے جائے. آپ نہیں, آپ نے آپ بیماری آہستہ آہستہ جائے گی. ہاں, سب کچھ آہستہ آہستہ ختم ہو. اچھا, تو آپ کا گھر کہاں جسم پہ ہے, ہاتھ پھیر دو آپ کا نا. آپ کا خاندان کہاں ہے؟ کیا پتہ چلے. نہیں, آپ یہ نہ سوچو کہ بھی میں ادھر ان کو کچھ کروں گا. میں ایسا بندہ نہیں ہوں. مجھے احساس ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. میں ویسے پوچھ رہا ہوں جیسے گپ شپ نہیں ہوتی, میں ویسے آپ سے پوچھ رہا ہوں. میں نے کچھ نہیں کرنا ہوا, آپ کو آزاد کروں گا. میں ان کا کیا کرنا ہے؟ بیریٹون میں اچھا, ایک شکار شکارپور میں, ادھر دیہات میں ہے شکارپور میں. اچھا, ادھر اسٹیشن کے ساتھ میں. دہجے ٹاؤن میں کہاں پر؟ ابھی گئے ہیں یہاں سے مریض سے. مریض سے کتنے خاندان ہیں آپ؟ آپ تو کروڑوں میں ہو گئے, لاکھوں میں ہو یا ہزاروں میں؟ کون؟ آپ کا خاندان جو ہے لاکھوں میں ہے, کروڑوں میں ہے, ہزاروں میں ہے؟ اس نے سیٹنگ کری ہے. اچھا, ڈال دیا اس نے. اچھا, چلو اب آپ کے وہ واسطہ ختم ہو گیا ہے جی. وہ دیکھو ان قبر والی سائڈ وہ لے گیا نا ڈیاں. جی, ڈیاں لے چکا ہے. میری مخلوق لے گئی ہے. لے گیا. چلو بھیجیں وہ نہیں گیا. اچھا, ایسا ہے تو میں آپ کو کرتا ہوں آزاد, ٹھیک ہے. آپ ایک وعدہ کرو, پھر آپ ان کو تنگ نہیں کرو گے, کیونکہ میں پیچھے سے آپ کو کتنی ایسا کام کوئی کر سکتا تھا؟ آپ بتاؤ, کوئی پیر ہڈیاں ایسے نکلوا سکتا تھا؟ آپ خود بتاؤ. پاور والا بندہ ہو. پاور والا نکال سکتا تھا نا. آج تک آپ کو ایسا ملا ہے؟ جو بات سیدھی میں بھی سیدھی کر رہا ہوں. آپ کو ایسا پہلے ملا ہے جس کی مخلوق اتنی جا کے ہڈیاں نکال لے قبر میں سے؟ ہڈیاں نکال لیں. نہیں ہے نا. تو میں آپ کے لیے بھی اچھا ہوں, ٹھیک ہے. اللہ آپ کو بھی خوش رکھے, ٹھیک ہے. تو آپ اسے آپ چھوڑو, تو میں ان کو, آپ جاؤ گے نا, میں اس کا آپ پھونک دوں گا نا جو کلام پڑھ کے, آپ اس کے جسم کو جھٹکا دے کے نا باہر چلے جانا. کیونکہ آپ پھر میں جو اس کو کڑا دوں گا نا, آپ اس میں نہ آنا, کیونکہ آپ پھر قید میں ہو جاؤ گے. میں ایسا نہیں چاہتا, میں ظالم بندہ نہیں ہوں, میں آپ کے بھی حق میں ہوں. یہ آپ 2-3 باتیں الٹی سیدھی کر گئے ہیں, میں پھر بھی برداشت کر کے سنتا رہا ہوں. میں نے آپ کو کچھ نہیں کہا, ٹھیک ہے نا. تو آپ کی عمر کتنی ہے ہزاروں سال ہے. اندازہ؟ ہزاروں کے تعداد ہے. اچھا, ہزاروں سال, ٹھیک ہے. تو اب پھر آپ وعدہ کرو, پھر اس میں نہیں آؤ گے, وعدہ کرو. نہیں, آپ تو نہ ہو نا اثر, آپ کا تو میں نے ختم کر دیا ہے اثر. تو ٹھیک ہے, آپ تو ان کو چھوڑ دو نا. آپ یہ نہ ڈرو, آپ یہ نہ ڈرو کہ وہ جو جس نے آپ کو بھیجا ہے, آپ یہ سوچ رہے ہو کہ میں چلا جاؤں, جس نے مجھے بھیجا ہے وہ پھر مجھے مار دے گا. ایسے ہے نا, یہ میری پاور ہے آپ کو دی ہوئی. یہ وہ بھوپا جو بیٹھا ہے نا آپ کو بھیجنے والا, وہ کچھ نہیں کر سکتا. یہ میری گارنٹی ہے. جو میں آپ کو آزاد کر رہا ہوں نا, آپ کے پاس پاور اس بھوپے سے بھی زیادہ آ جائے گی. آپ نے میری بات مانی ہے نا, میرے پاور دیکھ لی ہے نا, شاید میں آپ کو بھی اتنی پاور دے سکتا ہوں, ٹھیک ہے. آپ میری بات مانو گے, آپ کو پاور ملے گی. تو آپ نا, میں کلام پڑھتا ہوں, میں پھونک دوں گا, آپ اس کے جسم کو نا جھٹکا دے کے باہر چلے جاؤ اور اپنے خاندان میں جاؤ. اور انشاءاللہ آپ کو نا کوئی بھوپا, کوئی کچھ نہیں تنگ کرے گا, نہ پکڑ سکے گا انشاءاللہ کالے جادو والا. میرا وعدہ ہے آپ سے.
आप भी वादा करो, पक्का वादा है? किसका? किसकी कसम खाते हो? तेरी कसम। फिर देखो मेरी कसम क्यों खा रहे हो? आप मेरे मुरीद बने हो। कसम खाओ। हाँ, आप मेरे मुरीद बने होते, आप कहते तो फिर मैं मान जाता भी ठीक है आप मेरी कसम खा रहे हो। आप इस टाइम जिसको मानते हो उसकी कसम खाओ। सबके मुरीद हैं, अच्छा, सबके गुलाम, अंदाजा ज्यादा, सबके गुलाम, ज्यादा सबके गुलाम, किसको मानते हैं? सबको, ज्यादा किसको मानते हैं? सबको। नहीं, आप आपका ज्यादा मुर्शिद जिसको आप दिलो जान से मानते हैं वो कौन है? मेरा अल्लाह नबी है। अल्लाह नबी है, पक्की बात है। अच्छा, फिर उसकी कसम उठाओ, कहो मुझे अल्लाह और नबी की कसम है। कहो ना, मुझे अल्लाह नबी की कसम है कि मैं इसके जिस्म से निकल रहा हूँ, फिर नहीं आऊँगा, ठीक है? ये अपनी मर्जी से नमाज भी पढ़े, अल्लाह का जिक्र करे, मैं क्यों नमाज पढ़े? क्यों नमाज पढ़े हैं? फिर वही बात आ गई है, क्यों पढ़े नमाज? फिर वही बात आ गई ना आपकी, नमाज तो पढ़ेगा। नमाज तो ये पढ़ेगा नमाज के टाइम इसको सोना चाहिए। नहीं, ये पढ़ेगा, शैतानी का ये तो शैतानी काम है। फिर मैं देखो आपसे प्यार से बात कर रहा हूँ, ठीक है ना? आप फिर दूसरी बातें कर रहे हो। दोस्ती में ना नमाज के टाइम सोना चाहिए। आप कहो मुझे ये कसम है काली माता की, कहो, कहो ना, कौन सी माता मुता? कहो ना, जिसे आप मानते हो। जिसको मानते हो उसकी कसम खाओ। बताओ। अब मैंने आपका वो ये खत्म किया जाने दो है, भाई, जाने दे यार। आप ड्रामेबाजी कर रहे हो। आपका वो मैंने वो हड्डियों वाला काम खत्म कर दिया है, अच्छा, अब फिर और ड्रामेबाजी कर रहे हो मेरे मानोगे साथ। तो जाके कड़े से ऐसे जाओगे। मुझे बच्चा समझ रहे हो क्या? मैं आपको नहीं मार सकता। मैं टाल रहा था, खेल रहा था। नहीं टालो नहीं, ना खेलो नहीं, मैं खेलने वाला नहीं हूँ। आगे मैं आपके साथ यानी कि आपकी बातें गौर से सुन रहा हूँ और आपकी मान रहा हूँ, ठीक है ना? तो फिर मैं आपको ताकत भी देने के लिए तैयार हूँ, मैं तो छीन भी सकता हूँ ताकत। क्या ये जो कब्र से मैंने उठवाया है, क्या मैं किसी की ताकत छीन सकता हूँ? एक उंगली तो पकड़ लूंगा इसकी। नहीं पकड़नी है, फिर वही बात तो वही है। एक उंगली रहने नहीं, फिर मेरी बात तो आपने ना मानी, फिर मैंने आपके असर ख़त्म करा दिए। हालांकि मैं वैसे भी आपको निकाल सकता था, आपके असर भी ख़त्म ना होते, आपको निकाल भी सकता था। पीछे जो आपको भेजने वाला है वो आपको पकड़ लेता, मार देता। अब इस टाइम वो आपको नहीं पकड़ सकता, इससे निकलोगे वो आपको नहीं पकड़ सकता, उसका असर मैंने ख़त्म कर दिया। वादा करो, वादा करो आप, वादा करो ना, मैं जाऊँ? वादा करो, वादा करके जाओ ना। ठीक है यार। कहो मुझे कसम है काली माता की, फिर मैं नहीं आऊँगा। अगर मैं आऊँ तो मुझे मार देना। काली माता की। हम्म? किसकी कसम खाते हो? किसकी खाते? फिर बहुत अच्छी हस्ती है। हाँ तो आप पीर फकीर वाले तो हैं भी नहीं ना, हमारे साथ ड्रामा ना करो ना। पीर फकीर तो नहीं है। जिसको पता नहीं है उसके साथ ड्रामा करो। हम तो आप बुजुर्ग हैं, आप कह रहे हो कि आपकी काफ़ी उम्र है, मैं आपका अदब एहतराम कर रहा हूँ। देखो ना, ऐसे ना करो। चक्कर नहीं देना। जिसम दर्द कर रहा है। वो तो करेगा, आप फिर वो हड्डियाँ ख़त्म हुई हैं, आप भी आपका वो सेक निकला है, वो कितना सारा आपके अंदर वो था जो मैंने निकाला है, फिर हल्का थकावट तो होगी हल्की। तो आप वादा करो ना, सारे गिले हो रहे हैं कपड़े। बस खत्म वादा हो करो गया। ना। खत्म हो गया। ठीक है यार। जा रहे हो, फिर नहीं आओगे, अगर आ गए तो सज़ा होगी, फिर मार दूंगा, ठीक है? वादा, कसम उठाओ जिसको आप मानते हो। जी, तेरी मेरी जान, अच्छा अपनी जान की उठाओ, तुम्हारी वाली जान। अपनी जान की ठीक उठाओ, है। ठीक है? अच्छा मैं कलाम पढ़ रहा हूँ, मैं इसको फूंक मारूंगा, आपने इसके जिस्म को ना झटका दे के निकलना है, ठीक है? तो फिर मेहरबानी करना, फिर ना कड़ा दूंगा ना, फिर आप कड़े में ना आ जाना, फिर आपको यानी कि ना जो कड़े में मेरे आता है उसको वो खा पी नहीं सकता, ना बाहर निकल सकता है, और उसको 1 करोड़
एक अरब तक कोई जिन आ जाए ताकतवर, वो उसको उस कड़े से नहीं निकाल सकते। काफ़ी सारे मैंने ऐसे देखे हैं, वो कहते हैं भाई ये चला जाए, हम ना वो अपने सारों को बुलवा के ना इसका कड़ा तुड़वा के हम निकल जाएंगे। फिर वो हफ्ते बाद मुझे खुद बुलाते हैं कि जो उनके कड़े के पास आता है जल जाता है। फिर वो मुझे कहते हैं आप खुद मुझे निकालो। तो आप बुज़ुर्गों, आपकी बात में मान के वो आपके असर भी ख़त्म करा रहा हूँ। ऐसा पीर सोचना कि कोई मिला करता है, ऐसे दिल वाला, ऐसा शरीफ बंदा आप खुद देखना। कुछ भी नहीं कहा। पकड़ के जो छोड़ दे, ये बड़ी बात होती है। ठीक है, अब जा रहे हो आप, ठीक है, अब इसकी जो बीमारियां आप ख़त्म कर दो, इसकी जो बंदिशें हैं वो ख़त्म करो, मेहरबानी जिस्म करो, पे हाथ फेरो। इसकी वो ख़त्म करो, जिस्म के हाथ फेर के। मुझे पता चले, मुझे महसूस हो कि आपने इसकी बीमारियां जो आपने लगाई थी वो आपने ख़त्म करो। बताओ फिर मैं आपको भेजूँ। पहली के बाद जी, पहली के बाद पहले के बाद क्या बीमारियां ख़त्म हो तो गई? तो आप तो आप जाओ ना, चलो बीमारियां पहले की बात ख़त्म होगी, आप मान लेता हूँ, आप तो आप जाओ ना। ठीक है, मैं अब कलाम पढ़ता हूँ, मैं फूंक मारूंगा, आपने ये कड़ा उस टाइम, जिस टाइम मैं फूंक मारूंगा ना, ये कड़ा हल्का होगा आपके निकलने के लिए। आप इसके जिस्म को झटका दे के बाहर निकल जाना, फिर अंदर ना रहना, फिर मुझे ना कहना, ठीक है ना, मेरी पावर आपके सामने है, फिर मुझे ना कहना, जो वादा कर रहा हूँ पक्का आप निकल जाना, मैं कड़ा दूँ, इसको आएगा। इसको झटका दे के निकल। अल्लाह आपको खुश रखे। वो बोतल से आसे हाँ गिलास ही ना एक गिलास ये शर्म कर बनी वो हाँ वो आराम है, वो टेंशन नहीं, वो आराम है।